तो जी हम वापस आ चुके हैं बाराने रहमत। आप देख रहे हैं ट्रांसमिशन आज नेटवर्क पे, और बड़ी एक प्यारी सी बात मेरे सामने लिखी हुई है। मैंने सोचा कि मैं आप सबसे शेयर करूं। बेहतरीन इंसान अमल से पहचाना जाता है, वरना अच्छी बातें तो दीवारों पर भी लिखी होती हैं। तो जी हाँ, और आज का जो हमारा टॉपिक है वो भी अमल के इल्म के हवाले से है, अमल के हवाले से है। हमारा डिबेट कंपटीशन का आगाज़ हम थोड़ी सी देर में शुरू करेंगे। जजेस का फिर से बता देती हूँ, इरम मैम हमारे साथ हैं, आगा अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और फिर हमारे साथ अली हैदर साहब भी मौजूद हैं जो जज करेंगे। हमारा आज का जो टॉपिक है डिबेट का, वो है कि इल्म कामयाबी की कुंजी है। दो लोग इसके फेवर में बात करेंगे और दो लोग इसके अगेंस्ट बात करेंगे। हमारे साथ हैं शामिर हुसैन फेवर में बात करेंगे कि इल्म कामयाबी की कुंजी है। तो शामिर, आपके पास सिर्फ 90 सेकंड का वक्त है, क्या आप तैयार हैं? चलें बिस्मिल्लाह करते हैं। बिस्मिल्लाह। स्टार्ट। ज़ेर बहस करारदाद तालीम कामयाबी की कुंजी है। करारदाद में मौजूद पहला अहम लफ्ज़ तालीम, यानी मखसूस तरीके से इल्म हासिल करना। दूसरा अहम लफ्ज़ कामयाबी, जाने वाला कामयाबी से मुराद कामरानी या फतेहयाबी के हैं। तीसरा अहम लफ्ज़ कुंजी यानी वो आला जिससे किसी भी चीज़ पर लगे कुफ्ल को आसानी से खोला जाए। यानी करारदाद का मफ़हूम कुल्ली ये तय पाया कि तालीम ही वो चीज़ है जो इंसान के कामयाबी के दरवाज़े पर खोली जा सकती है। मैं इस करारदाद की भरपूर मुआफ़क़त करता हूँ। जनाब वाला, तालीम ही वो चीज़ है जो करबला के मैदान के अंदर हज़रत हुसैन को यजीद के सामने झुकने नहीं दिया और नोके सना पर भी कामयाब किया, और यजीद को तख्ते शाही पर भी नाकाम किया। जनाब वाला, कामयाबी ही वही तालीम ही वो चीज़ है कि जब वो 6 साल की बच्ची के पास आई तो वो कम उम्र तरीन माइक्रोसॉफ्ट इंजीनियर अरफा करीम बन गई। तालीम ही वो चीज़ है जिसने एक सादा लौ इंसान को अली मुइन नवाजिश बनाया। तालीम ही वो चीज़ है कि जिसने उस्ताद सिफ्ते जाफ़र जैसे शायर और मुफक्किर हमें दिए। जनाब वाला, मेरे मुखालिफ सिम से आने वाले मुकर्रर स्टीव जॉब्स, बिल गेट्स और मार्क ज़ुकरबर्ग की मिसालें देंगे कि वो कॉलेज और स्कूलों से ड्रॉप आउट थे, मगर जनाब वाला मैं उनको ये बताते चलूँ, मीटा, एप्पल और विंडोज़ के पीछे सिर्फ इनका हाथ नहीं बल्कि हज़ारों लाखों वो जहन है जो बड़े बड़े जामियात से डिग्रियां लेकर आते हैं और इसको चलाते हैं। तो मेरी आपसे यही गुजारिश है कि आप इस करारदाद को मंजूर करें। बारकल्लाहु फ़ीकुम। बहुत शुक्रिया शामिर। हमारे साथ अब स्टेज पर आएंगे इंशाल रिजवान। अस्सलाम वालेकुम। इंशाल, मैंने आपका नाम बिल्कुल ठीक लिया है? जी। तो इंशाल, इल्म कामयाबी की कुंजी है कि टॉपिक पे अगेंस्ट बात करेंगे। इंशाल, क्या आप तैयार हैं? आपके पास 90 सेकंड का वक्त है। जी तो जी बिस्मिल्लाह करते हैं। सदर अली वक़ार, तालीम से मुराद एक ऐसा अमल कि जिसके ज़रिए इल्म, महारत, इक़्तिदार और जिसके हुसूल में अपनाया जाए, और कामयाबी से मुराद हुसूल ख्वाहिश और बेहतरीन नताइज के हैं। तो गोया इस एतबार से करारदाद का मफ़हूम कुल्ली कुछ ये तय पाया कि इस दुनिया में सिर्फ़ तालीम ही हुसूल ख्वाहिश और कामयाबी का ज़रिया है। सदर अली वक़ार, ये करारदाद अक़ल के ख़िलाफ़ है, जिसकी मैं भरपूर मुखालफत करता हूँ। सदर अली वक़ार, अगर लग़वी एतबार से करारदाद का जायज़ा लिया जाए, अगर करारदाद कुछ यूँ होती कि तालीम भी कामयाबी की कुंजी है, तो इस पर बहस की गुंजाइश ही मौजूद ना होती। मेरे तमाम मुकर्रिरीन जो मेरे मुकर्रिरीन हैं, उन्होंने कहा कि तालीम ही कामयाबी की कुंजी है, तो ये लग़वी एतबार से ये रद्द होती है। सदर अली वक़ार Blinkist.com की रिपोर्ट के मुताबिक Blinkist.com की रिपोर्ट के मुताबिक हमें ये रिपोर्ट बताई जाती है कि Blinkist.com की रिपोर्ट के मुताबिक सदर अली वक़ार सियासत की बात की जाए तो अमेरिका के साबिक इंशाल्लाह वक्त ख़त्म हो चुका है, लेकिन आपने बहुत अच्छा ट्राई किया, बहुत अच्छा किया। हमारे साथ अब मौजूद होंगे स्टेज पे अब्दुल रहमान, जो कि इल्म या तालीम कामयाबी की कुंजी है के फेवर में बात करेंगे इस टॉपिक के। अब्दुल रहमान, आपके पास 90 सेकंड का वक्त है, क्या आप तैयार हैं? जी। तो जी बिस्मिल्लाह करें। जनाब वाला, पेश करदा करारदाद तालीम कामयाबी की कुंजी है।
اس قرارداد میں شامل لفظ تعلیم سے مراد ایک ایسی نعمت خداوند اور لازوال دولت ہے جس نے انسان کو زینت بخشی، جس نے انسان کو قرینہ بخشا، جس نے انسان کو ادب و آداب سکھایا۔ ذی وقار میں اس قرارداد کی بھرپور حمایت کرتا ہوں، اور ابھی میرے مخالف ان سے آنے والے مقرر یہاں پر آئیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ تعلیم نہیں بلکہ تہذیب جو ہے وہ کامیابی کی کنجی ہے۔ وہ بھی آئیں گے اور یہاں پر رونا روئیں گے کہ قسمت جو ہے وہ تہذیب کی کنجی ہے۔ تو نہیں بتانا چاہتا ہوں کہ جب انسان میں شعور ہوتا ہے، جب انسان میں علم ہوتا ہے تو اس میں تہذیب خود بخود آ جاتی ہے۔ جب انسان تعلیم حاصل کر جاتا ہے، جب انسان میں شعور آ جاتا ہے تو اس کے اندر یہ صلاحیت آ جاتی ہے کہ وہ اپنی قسمت کو بدل سکتا ہے۔ تو یہ تو ایک جو بنیادی صدر ذی وقار جو کامیابی کی کنجی ہے وہ تعلیم ہی قرار پائے گی۔ تو اس بنیاد پر یہ قرارداد اسی وقت مسترد ہو جاتی ہے مخالفین کی۔ سر علی وقار، یہ حقیقت آپ کو بھی معلوم ہے، مجھے ہی معلوم ہے کہ ہمارے ملک میں عدالتوں میں جس طرح سے قانون کو بیچا جا رہا ہے، ذی وقار یہ بات آپ کو بھی معلوم ہے، مجھے ہی معلوم ہے کہ حقیقت یہ ہے کہ ہمارے یہاں معاشی لوٹ مار کس طرح بچی ہوئی ہے، جس کو دیکھ کے مجھے یہ کہنا پڑتا ہے کہ ملک میں اور اس معاشرے میں تعلیم کی ضرورت ہے، نہ کہ تہذیب کی۔ پہلے تعلیم ہوگی تو اس کے بعد تہذیب آئے گی، جس کو دیکھ کے یہ کہنا پڑتا ہے کہ علم نے خون رگے جاں دیا اور نہ مرا، علم نے زہر کا پیمانہ پیا اور نہ مرا، علم سقراط کی آواز ہے عیسیٰ کا لہو، علم سیارہ و گہوارہ و انجام و نمو، علم بیٹے کی نئی قبر پر ماں کے آنسو، علم عباس علمدار کے زخمی بازو، کعبہ و قوسین کو یہی سر کرتا ہے، ایک لمحے میں صدیوں کا سفر کرتا ہے اور جہل انسان کو ابو جہل بنا دیتا ہے۔ بہت شکریہ۔ عبد الرحمان ہمارے ساتھ ہے، بہت شکریہ عبد الرحمان۔ ہمارے آخری کنٹیسٹنٹ ہمارے ساتھ ہوں گے سید یاسر امام، جو کہ اس ٹاپک کے اگینسٹ بولیں گے۔ 90 سیکنڈ آپ کے پاس ہیں، آپ کا ٹائم اب شروع ہوتا ہے۔ صدر علی وقار، اس ایوان میں زیر بحث قرارداد تعلیم کامیابی کی کنجی ہے۔ اس قرارداد میں اہم لفظ تعلیم سے مراد نرسری جماعت سے لے کر اعلیٰ تعلیمی ثانوی تک جو ڈگری حاصل کی جاتی ہے وہ ہے، اور جناب والا کامیابی سے مراد کہ اپنی زندگی میں دنیا میں نمایاں مقام حاصل کرنا، زندگی میں شائستگی، آرام، آسائش حاصل کرنا۔ تو جناب والا اس اعتبار سے قرارداد کا مفہوم کلی کچھ یوں طے پایا کہ زندگی میں کامیابی، آسائش، آرام صرف ان لوگوں کو حاصل ہے جنہوں نے تعلیم حاصل کی ہے۔ تو جناب والا یہ عقل کے بالکل خلاف، فطرت کے بالکل منافی اور تاریخی اعتبار سے بالکل غلط ہے، لہٰذا میں قرارداد کی بھرپور مخالفت کرتا ہوں جناب والا۔ میں یہ دعوت کرتا ہوں کہ صرف تعلیم ہی کامیابی کی کنجی نہیں بلکہ اس کے ساتھ ذہانت، عقل مندی، صحت بھی ضروری ہے جناب والا۔ اس کی سب سے بڑی دلیل، اگر ایک انسان تعلیم یافتہ ہے اور اس کے پاس صحت نہیں ہے تو جناب والا ایسی تعلیم کا کیا فائدہ؟ جناب والا CSS کا امتحان ہو یا PMA کا امتحان ہو، اگر تعلیم کے ساتھ صحت نہیں ہو تو جناب والا ایسی تعلیم کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ جناب والا اگر آئی سیٹ کمزور ہوتی ہے تو وہ طبی طور پر وہ وہیں پہ رد کر دیا جاتا ہے جناب والا۔ میری دوسری دلیل، اور وہ رد دلیل بھی ہوگی، کہ ایک مقرر نے کہا کہ تعلیم کامیابی کی ضمانت ہے جناب والا۔ ایسے بہت سے ممالک ہیں جن کی تعلیم 100% شرح پر موجود ہے، اور ہماری تعلیمی شرح محض 60% اور 70% ہے، اور ہم آج بھی اور ہم ایٹمی طاقت ہے اور وہ ایٹمی قوت نہیں ہے۔ تو جناب والا اس طریقے سے قرارداد یہاں پہ منظور ہوتی ہے اور دلیل رد بھی ہوتی ہے۔ بہت شکریہ یاسر، بہت شکریہ۔ ہمارے ججز کو میں بتا دیتی ہوں کہ 4 کنٹیسٹنٹس ہمارے پاس سے 1-1 منٹ کا وقت آپ سب کے پاس ہے کہ آپ ہمیں بتائیں کہ آپ کی نظر میں سب سے بہترین کس نے کیا ہے، ویکنیسز کیا آتی، اسٹرینتھس کیا آتی۔ میں چاہوں گی ہمارے سارے کنٹیسٹنٹس سامنے اسٹیج پر آ جائیں، شامیر، انشال، عبد الرحمان، سید یاسر۔ تو جی ہاں میم، ارم آپ سے شروع کرتے ہیں۔ اچھا، شامیر کا جو تھا وہ بہت سلو تھا، تھوڑا فمبل کر رہے تھے، اور ظاہر ٹائم اتنا کم تھا تو تھوڑا سی جو پیس ہوتی ہے وہ بڑھا کے رکھنی چاہیے۔ اور انشال جو ہمارے پاس آئے تو وہ بھول بھی گئے، جو میسج تھا اس کو نہیں کر سکے۔ عبد الرحمان نے میرے حساب سے کافی اچھا کیا، اور سید یاسر جو آئے تو ہی واز آلسو بیٹر۔ لیکن اگر مجھ سے پوچھا جائے، کیونکہ یہاں پہ میں ایک بات ضرور دیکھو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جو علم ہے نا وہ ڈگری کا محتاج نہیں ہے، اور حضرت علی کا ہی قول ہے کہ جب تم علم مانگو تو علم کے ساتھ نصیب بھی ضرور مانگو، کیونکہ میں نے اکثر علم والوں کو نصیب والوں کی نوکری کرتے دیکھا ہے۔ تو یہ کچھ ہارڈ فیکٹس ہوتے ہیں جو ہمیں دیکھنے چاہیے اور سمجھنے چاہیے۔ بہرحال علم اور تعلیم کے فرق کو بھی سمجھنا چاہیے، کیونکہ مولانا محمد علی اور جوہر علی کی جو والدہ تھیں بی اماں، تو ان کے پاس کوئی ڈگری نہیں تھی، وہ پڑھی لکھی نہیں تھی، لیکن انہوں نے جو دونوں شاہکار بنا دیے تو اس کا ان کے پاس علم تھا، وہ جانتی تھیں۔ تو میرے حساب سے عبد الرحمان جو ہیں، ایک جو ہول پیکج اگر ہم دیکھیں تو ہی واز گڈ۔ اب آغا صاحب بتائیں گے۔ میرے خیال میں نے اس پوری لسٹ میں 2 افراد کو اوپر رکھا، ایک شامیر کو اور ایک عبد الرحمان کو۔ لیکن جو بات میم نے فرمائی کہ
अगर आपके पास इल्म है तो उसके साथ फिर आपके नसीब की भी ज़रूरत है। इस बात को मेरी नज़र में शामिर ने बहुत अच्छी तरह हाईलाइट किया था, और ख़ास तौर पे उस वक्त जब उन्होंने कहा कि हाँ वो लोग नसीब वाले थे जिन्होंने तमाम ये माइक्रोसॉफ्ट भी बना लिया और ये भी बना लिया वो भी बना लिया, लेकिन उनके पास मुलाजमत करने वाले वो लोग थे जिनके पास इल्म था। तो जो बात मैम फरमा रही हैं, मेरे ख्याल में उस दलील के बुनियाद पर मैं समझता हूँ कि शामिर की बात मुझे ज़्यादा अच्छी लगी। ठीक है जी। मैं सबसे भाई? पहले ये कहना चाहूँगा कि कोशिश तो यकीनन आप सब ने ही अच्छी की, आप लोग तैयारी करके आए, लेकिन मुझे भी ऐसा लगा, क्योंकि देखें इल्म उसको ही मिलता है जो खुश नसीब होता है। तो तालीम जो है उसका इससे भी ताल्लुक़ है कि आप खुश नसीब हैं तो ही आपको तालीम भी मिलेगी। और जहाँ तक अगर कंटेस्टेंट्स में से देखा जाएगा तो कॉन्फिडेंस भी मैं देख रहा हूँ, अल्फाज का चुनाव भी देखा, कहीं कहीं फंबल हुआ, वो एक अपनी जगह पर है, लेकिन मुझे लगा कि अब्दुल रहमान ने ज़रा ज़्यादा मुझे जमा हुआ, मुझे लगा कि बात की, थोड़े से अशार भी पढ़े, और कुछ जो भी आपने बात जिस तरह पेश करने में मुझे थोड़ा सा वज़न लगा। बाकी सबके कुछ प्लस माइनस ज़रूर होते हैं, वो अपनी जगह पर है और बाकी सबकी अपनी अपनी जगह सोच है। बट आई थिंक अब्दुल रहमान, वेल डन, काफ़ी अच्छा चलें लगा। जी, हम ब्रेक पे जाने का वक्त आ चुका है, लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले कंग्रेचुलेशंस, बहुत बहुत मुबारक हो अब्दुल रहमान। हमें अपने सेमी फाइनल्स का पहला फाइनलिस्ट मिल चुका है, कंग्रेचुलेशंस। और माशाल्लाह। आप बाकी सब हैम्पर्स के साथ भी जाएंगे। बहुत शुक्रिया कि आपने पार्टिसिपेट किया। और अली भाई, मैं चाहूँगी कि अब हम एक छोटी सी ब्रेक की तरफ चले बिल्कुल जाएं। जी, ब्रेक की तरफ जाते हैं। नाउम्मीद कभी मत होइएगा, और आप भी अब्दुल रहमान ये सोचिएगा कि आगे जब आपने आना है तो इससे बेहतर होना है, और जो वापस जा रहे हैं वो कभी भी दुखी ना हो, क्योंकि ज़िंदगी पड़ी हुई है।